बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रवायत आपसे गुजारिश कि जो नए देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। और अगर अच्छी लगे वीडियो तो लाइक का बटन दबा दें और शेयर कर दें ताकि दोस्तों तक भी ये वीडियो पहुँच सके और हमें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और व्यूज़ जो है वो मिल सकें। तो अच्छा, आज का जो हमारा व्लॉग है कि जो हो चुका कम से कम हमें उसके ऊपर एक जो अक्लमंद कौम है, जो एक दानिशमंद कौम है, जो एक मुफक्किर जिसे कहते हैं फ़िक्र करने वाली कौम है, उस हवाले से हमें ये ज़रूर सोचना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ। ठीक है जी। कि और फिर एक और चीज़ है कि इलेक्शन से पहले अगर आप ये देखें ना तो जो पार्टी मुख्तलिफ पार्टीज़ के सर्वेज़ होते थे, ठीक है जी, क्या ये सर्वे नहीं हुआ जिसके अंदर मियाँ नवाज शरीफ साहब की मकबूलियत को ढेर ऊपर ले जाया गया है और तहरीक इंसाफ की मकबूलियत को कम किया गया है? तो लोग सवाल यही करते थे कि भाईजान क्या ऐसा काम मियाँ साहब ने कर दिया कि उनकी मकबूलियत ऊपर और तहरीक इंसाफ की नीचे आ गई है। ठीक है, क्या मुख्तलिफ सर्वे ऐसे नहीं हुए जिनके अंदर नवाज लीग की मकबूलियत को बढ़ा के दिखाया गया? क्या ऐसे सर्वे नहीं हुए जो तहरीक इंसाफ के साइड पे थे, उन्होंने उनकी मकबूलियत को, अच्छा वो तो फिर हदें तोड़ देते हैं ना कि मोर दैन 80-90% वो कहते हैं सारा कुछ ही हमारा है, साढ़े थाल भजना संग किसी ने पूरा थाल ही जो है ना वो हमारा है। तो क्या ऐसा नहीं हुआ कि ये सब कुछ हो रहा है? हुआ है ऐसा। तो अच्छा, फिर करने वालों को क्या पता नहीं था कि हम ये सब कुछ जो है वो गलत बयानी से काम ले रहे हैं? बिल्कुल पता था, लेकिन ये सब कुछ किया गया। लेकिन एक अहले शऊर कौम की हैसियत से, बाशऊर कौम की हैसियत से हमारा फ़र्ज़ है कि थोड़ी देर के लिए ना खामोशी से तन्हाई में ये सोचें कि ऐसा क्यों हुआ है। कि ठीक है, नताइज आ गए हैं, मुस्लिम लीग नवाज जिस तरह 2/3 की बढ़ के मार रही थी, फिर उसके बाद सादा अक्सरियत पे आ गई। लेकिन मैं अपने गुज़श्ता व्लॉग्स में, जो मेरे व्लॉग्स देखते हैं, मैंने आपको कहा था कि नवाज लीग जो आखिरी इलेक्शन से पहले थे, मैंने कहा 70 नशिस्तें नवाज लीग लेके जाएगी। हाँ, मैंने पीटीआई की जो नशिस्तें थी वो जो है ना वो 60 के करीब शायद मैंने बताई थी, लेकिन मुझे खुद अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी ज़्यादा ले जाएगी। लेकिन ये भी अब देखने वाली बात है कि जितनी आज़ाद इंडिपेंडेंट्स की नशिस्तें बताई जा रही हैं उनमें से जेन्युइन जो इंडिपेंडेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, वो कितने हैं और तहरीक इंसाफ के जो हमायत याफ्ता हैं वो कितने हैं। ठीक है जी। इसी तरह मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कहा था कि 60 से 65 के करीब, तो वो भी नज़दीक जो है ना तकरीब मेरा आइडिया जो है वो सही निकला। तो मैंने ये भी कहा था कि बलोचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्लीन स्वीप कर रही है पीटीआई, बिल्कुल वो क्लीन स्वीप उसने किया। तो थोड़ा ज़ाहिर है कि मैं तो अपनी जो अल्लाह ताला की ज़ात ने अकल फ़हम शऊर दिया हुआ है, ख़बर की बुनियाद पर नहीं करता तजिया, तो कहीं ज़ाहिर है गलत भी हुए। बलोचिस्तान के अंदर मैंने कहा था कि नवाज लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इक्वल तकरीबन करार दिया था, तो वहाँ पे भी आप सूबाई असम्बली का रिज़ल्ट देखें तो वो करीब है। लीड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है लेकिन करीब है। खैर, लेकिन सोचने वाली बात ये है। और हाँ, सिंध से मैंने कहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैं हमेशा बड़ा पता नहीं एक से ज़्यादा व्लॉग्स में मैंने कहा था कि इंटैक्ट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंटीरियर सिंध से और शहरी हलकों से भी वो पहले से ज़्यादा नशिस्तें लेके जाएगी। तो आप अगर देखते हैं ना, कुछ लोगों ने कहा कि शाह साहब आप पीपल्स पार्टी की क्यों साइड ले रहे हैं? मैंने कहा मैं पीपल्स पार्टी की साइड नहीं ले रहा, बल्कि मैं जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो बता रहा हूँ। आप ये देखें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2013 के इलेक्शन में कौमी असम्बली की 34 नशिस्तें जीती, 2018 में 43 और इसने में 54-55 के करीब, कुछ का भी नहीं है, रिजल्ट जीती है। तो जाहिर है अगर मैं कहता था कि बेहतर पोजीशन में आ रही है, फिर मैंने कहा था कि सिंध इंटीरियर सिंध से वो इंटैक्ट है, तो अल्लाह का शुक्र है कि वो जो साफ़ी, वो तजियाकार जो चोटी के हैं, मेरी तो कोई औकात ही नहीं है ना, उन्होंने टीवी के ऊपर बैठकर ये कहा कि अब हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से अपना जो एक बयानिया है वो बदलना पड़ेगा, इसलिए कि जो हम कह रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी ने काम ही नहीं कराए सिंध के अंदर, तो उसने काम करवाए हैं, तो तभी उसको मुतवातर चौथी मरतबा लोगों ने क़यादत के लिए चुना है। बग़ैर काम कराए ऐसा मुमकिन नहीं है। तो यानी ये सारे का सारा, लेकिन मैं आपको बताऊं, ये हफ्ता 2-10 दिन, महीना सवा महीना चलेगा, उसके बाद वो ये जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया ये फिर एंटी पीपल्स पार्टी मीडिया के तौर के ऊपर काम करेगा। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें हैं।
اور بلوچستان کے اندر بھی جس طرح میں نے کہا کہ لیڈ کر رہی ہے، اور 2018 اور 2013 میں تو نام و نشان بھی نہیں تھا، اور پنجاب کے اندر بھی وہ 7 سے 10 نشستوں پہ آئی ہے، قدرے بہتری ہوئی ہے۔ بلوچستان کے اوپر خیبر پختونخوا میں وہ 5 سے 2 سیٹوں پہ آئی ہے، وہاں پہ تھوڑا سا وہ نیچے گئی ہے۔ تو ایسا کیوں ہوا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ نواز لیگ کا اپنا جو اس کا بیانیہ تھا، جس کو پاپولر ایک بیانیہ جو تھا وہ تھا ووٹ کو عزت دو، وہ اپنے اس بیانیہ کی حفاظت نہیں کر سکی، اور نیا بیانیہ وہ کوئی بنا نہیں سکی، ٹھیک ہے؟ کیوں کہ اس نے جو الیکٹیبل تھے ان کو لیا، تو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ کی تو ایسی تیسی ہو گئی، اور نیا کوئی بیانیہ حالانکہ اس کو معاشی اعتبار سے جو تھا وہ بیانیہ بنانا چاہیے تھا، وہ نہیں بنا سکی، لے دے کے پھر جس طرح میں نے پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ ایک بیانیہ بنایا کہ پائن ساڑی گل ہو گئی ہے، وہ ساڑی گل جو ہو گئی ہے نا، اس نے اس کے بیانیے کو اور اس کی پولیٹیکل جو ایک پاپولیرٹی تھی اس کو اور ستیہ ناش جو ہے نا کیا۔ پھر ایک وجہ جو تھی نواز لیگ کا تھا لیول پلینگ فیلڈ۔ اچھا، لیول پلینگ فیلڈ جو ہے بڑی اچھی چیز ہے کہ ہر ایک کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، لیکن خدا را لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب یہ کہاں سے آ گیا تھا کہ جو 2018 کے اندر آپ کے ساتھ ہوا ہے وہ اسے ضرب تقسیم دے کے آپ اپنی مخالف پارٹی جس نے آپ کے ساتھ کیا تھا اس کے ساتھ کرنا شروع کر دیں۔ 2 غلطیاں مل کر تو کبھی بھی مقصد وہ درست نہیں ہوا کرتی کہ انہیں آپ کہہ دیں 2 غلطیاں مل کے صحیح ہو، نہیں۔ پھر آپ نے کیا کیا کہ سوس سمیت واپس کرنا شروع کیا۔ آپ نے جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا تھا بینہ وہی کچھ انہی قدموں کے اوپر چلتے ہوئے آپ نے تحریک انصاف کے ساتھ کرنا شروع کر دیا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ 2018 کے اندر تمام تر وہ محکمہ زراعت اور خلائی مخلوق اور سب کچھ کرنے کے باوجود تحریک انصاف کو نہ پنجاب میں سادہ اکثریت ملی تھی نہ مرکز میں سادہ اکثریت ملی تھی۔ تو اسی طرز عمل کے اوپر چلتے ہوئے، اسی راہ کے اوپر چلتے ہوئے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو پھر کامیابی مل جائے، جبکہ سوشل میڈیا کے اوپر بیانیہ بنانے کا جو ماسٹر ہے وہ ظاہر ہے کہ تحریک انصاف ہے، اس کا قائد ہے۔ تو ایک پھر اگر آپ کسی حد میں رہتے نا مثلا لیول پلینگ فیلڈ کے اندر کہ جناب ٹھیک ہے، لیکن کیا ہوا، کیسز بنائے اٹس اوکے، جیلوں میں گئے اٹس اوکے، ان کی ضمانتیں ہوئیں، آپ نے انہیں ضمانتوں کے باوجود گرفتار کرنا شروع کر دیا۔ پھر اصل میں کیا ہوا کہ پتہ نہیں کس حکیم نے انہوں نے کہا تھا کہ الیکشن سے پہلے سزائیں دینے کا، یہ بالکل وہی ہے 2018 والا کہ جناب 25 جولائی کو الیکشن تھے تو جو 6 جولائی کو میاں صاحب کو نااہل قرار دیا گیا۔ کس حکیم نے کہا تھا آپ کو کہ الیکشن سے عین پہلے 13 گھنٹے ایک دن میں سماعت کر کے، اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے کہ مقصد کس طرح انہیں سزائیں دی گئی، اور پھر 342 کا جو ہے بیان کریں اور پھر فوری فیصلہ جو ہے محفوظ کریں اور جناب آپ سنا دیں۔ 3 کیسز کے اندر آپ نے انہیں سزا سنائی ہے، توشہ خانہ کیس کے اندر، اس کے بعد، اور ہاں خاص طور کے اوپر ایک سائفر کیس، اور تیسرا جو عدت والا کیس تھا۔ سر عدت والے کیس کے اندر جس سے بھی میں نے پوچھا ہے یا رابطہ کیا ہے، جو ایک عام سے لے کے خاص جو تجزیہ کار ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ نہیں بنتا، اس لیے کہ آپ لوگوں کے گھروں میں گھس کر اگر اس طرح کریں گے تو فیوچر کے اندر آپ کون سی جو ہے نا مثالیں وہ سیٹ کر رہے ہیں، کون سے کیا مقصد، اس طرح کسی نے جو ہے نا یہ انہوں نے کہا اخلاقی جواز ہی نہیں بنتا، ٹھیک ہے جی۔ تو 3rd جو 16 ماہ کی حکومت کا بیگیج تھا وہ بہت زیادہ تھا، بجائے یہ کہ اس بیگیج کو کور کرنے کے لیے آپ کچھ کرتے، آپ نے وہی 2017 کا کہا کہ جو 2017 میں یہ ہو گیا، 2017 اور 2024 کے اندر 7 سال کا فرق ہے۔ 7 سال کے فرق کے ساتھ بہت زیادہ جناب فرق پڑ جاتا ہے، لیکن نواز لیگ نے اس فرق کو جو ہے نا وہ ملحوظ خاطر نہیں رکھا، اس کو مد نظر نہیں رکھا، اس کو کسی دیکھا نہیں، انہوں نے کہا جی نہیں۔ تو یہ سارا جو چیزیں ہیں نا یہ بنی ہیں، تو ہمیں سبق سیکھنا چاہیے کہ آج بھی کہ ہم اللہ تعالیٰ کی خدائے بزرگ و برتر کی طاقت کے بعد سب سے زیادہ طاقت جو ہے وہ عوام کی ہے، بجائے اس کے کہ ہم کسی اور کے اوپر بھروسہ کریں، عوام کی طاقت کے اوپر بھروسہ کریں اور خدا را انتقامی سیاست کو چھوڑ دیں اور ملک اور قوم کو جو ہے نا اس کی ترقی اور فلاح و بہبود کے لیے کچھ کریں اور ملک اور قوم کو آگے بڑھائیں، ملک اور قوم کی فلاح چاہیں۔ تو باقی یہ جو انتقامی جذبے ہیں ان سب کو جو ہے نا وہ رہنے دیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔